अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, लाजमी किया करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन या होम ट्यूशन लेना चाहते हैं जिसमें आप कायदा, स्पारा, कुरान मजीद या इस्लामियात के सब्जेक्ट से मुतल्लिक पढ़ना चाहते हो तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और वीडियो के स्टार्ट में थंबनेल में भी मेरा नंबर मौजूद होगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जैसा कि स्क्रीन पे आपके सामने मौजूद है कुरानी कायदा महारजुल हरूफ और मुख्तसिर कवायद तजवीद पर मुश्तमिल पहला मुनफरिद कायदा। जैसा कि अल्लाह ताला के फजलो करम से हमने रहमानी कायदा जो है उसको मुकम्मल कर लिया है। बहुत ज़्यादा चीज़ें हमने उसमें पढ़ी हैं, मैंने आपको पढ़ाई भी हैं, सिखाई हैं और मैं बहुत ज़्यादा पुरउम्मीद हूँ कि आपने उस तमाम कायदे को और एक एक सबक को दिल लगा के ना सिर्फ देखा होगा, पढ़ा होगा बल्कि याद भी किया होगा। जैसा कि आपको बताया रहमानी कायदे के बारे में कि रहमानी कायदा भी अपना एक मुकाम रखता है, उसको हम पढ़ते हैं और बहुत ज़्यादा चीज़ें जो होती हैं उसमें से हम सीखते हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुरानी कायदा ये भी इंतहाई अहमियत का हामिल है और इसको बहुत ज़्यादा जो है तजवीदी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए तरतीब दिया गया है, क्योंकि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं कि कुरान पाक को एक रवायती तरीके से पढ़ा जाता है, ट्रेडिशनल तरीके से। उसमें सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी अदायगी हो रही है, उसमें एक खूबसूरती का जो अंसर है वो शामिल नहीं होता, क्योंकि हमने कुरान पाक को सिर्फ़ पढ़ना ही नहीं है, इसको खूबसूरत अंदाज से पढ़ना है, खूबसूरत अंदाज से बयान करना है, ताकि सामने वाला जो सुन रहा है उसके ऊपर एक रिक्कत जो है वो तारी हो, उसको पता चले कि कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला क्या हुक्म हमें दे रहे हैं और इसको हमने किस तरीके से पढ़ना है। तो कुरानी कायदा जो होता है तजवीदी कायदा, इसको इसीलिए मुरतब किया जाता है ताकि बहुत सी ऐसी चीज़ें जो रहमानी कायदे के अंदर हमसे मिस हो गई हैं, वहाँ पे हम बहुत ज़्यादा उन चीज़ों को तफसीलन नहीं पढ़ सके, वो कुरानी कायदे में हम उनको कवर कर लें। तो इंशाअल्लाह ताला आज कुरानी कायदा यानी ये तजवीदी कायदा जो है आपके सामने आपको नज़र आ रहा है, इसका पहला सबक हम शुरू करेंगे। इसमें मैं कोशिश किया करूँगा कि उन असबाक को मैं ज़्यादा सामने लेकर आऊँ, उन असबाक को ज़्यादा पढ़ाऊँ कि जो बहुत ज़्यादा जो है वो अहमियत के हामिल हैं। कुरान पाक में जो है उनका एक बहुत ज़्यादा बुनियादी किरदार है, क्योंकि रहमानी कायदे में भी वो चीज़ें मौजूद थीं, इसमें भी बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो एक दूसरे से मिलती हैं, लेकिन बहुत सी नई चीज़ें इसमें नई हैं जो कि सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने शुरुआत के अंदर इसका एक तारुफ आपको इसलिए करवा दिया है ताकि जब कुरानी कायदा हम ये शुरू करें तो हमें पता हो कि हमने इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो सीखनी है, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। तो इंशाअल्लाह ताला आज पहला सबक शुरू करेंगे। मैं रोज़ाना की बुनियाद पर इसके सबक जो है वो आपको पढ़ाता रहूँगा, वीडियोज़ जो हैं वो अपलोड होती रहेंगी और इसी तरह आपने अपना एक शौक़ और ज़ौक़ बना के रखना है इस कायदे के साथ भी। जिस तरह रहमानी कायदे में एक अच्छा रिस्पॉन्स मिला, तो इसी तरह कुरानी कायदा जो कि तजवीदी चीज़ों पर मुनहसिर है, तो इसका पढ़ना, याद करना और इसी के मुताबिक आगे कुरान पढ़ना बेहतर हो जाएगा। जी दोस्तों, के जैसा आपके सामने पहला सफ़ा मौजूद है, इसमें वही बुनियादी चीज़ें हैं जो कि आपने रहमानी कायदे में भी पढ़ी थीं, यहाँ भी वो चीज़ें हैं, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा वज़ाहत के साथ बयान की गई हैं, ताकि जब आप यहाँ पे इनको पढ़ें और रहमानी कायदे के साथ उनको मुमासलत करके देखें तो फ़र्क आपके सामने वाज़िह होगा
کہ رحمانی قاعدے میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو وہاں موجود نہیں تھی، یہاں پہ وہ موجود ہیں۔ یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو حروف تہجی کا پورشن وہ بالکل ویسے ہی ہے جو وہاں پہ تھا، یعنی الف کے ساتھ الف موجود ہے، اسی طرح حمزہ کے ساتھ یہاں حمزہ آسانی کے لیے، تاکہ جو نئے اسٹوڈنٹس پڑھنا شروع کر رہے ہیں تو ان کو پتہ چل جائے کہ ایک لفظ کی جو آواز ہوتی ہے، ساؤنڈ ہوتی ہے، جو میں نے بہت تفصیلاً آپ کو رحمانی قاعدے میں پڑھائی بھی ہے، وہی یہاں پر بھی موجود ہے، لیکن بہت سی چیزیں یہاں پہ تفصیلاً بھی بتائی گئی ہیں۔ یہاں پہ قرآنی قاعدے میں ہم زیادہ جو غور کریں گے وہ ہدایات کو غور کریں گے، مکمل ہدایات کو پڑھیں گے، ساتھ ساتھ سبق بھی موجود ہوگا، ہدایات کا پورشن بھی یہاں پہ موجود ہوگا۔ اب ہدایات میں پہلے سبق میں ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ ہمارا سمجھ لیں کہ ایک اوور ویو ہوگا، ایک ہماری دہرائی بھی ساتھ ساتھ ہوتی جائے گی، اور بہت سی نئی چیزیں بھی ہم اس میں پڑھتے جائیں گے۔ سب سے پہلے طلبہ کو نقطوں کی پہچان کروائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم شکل حروف میں نقطوں کی وجہ سے پیدا ہونے والا فرق بتائیں، جیسے با، تا، ثا، دال، زال، را، زا وغیرہ میں فرق نقطوں ہی کی وجہ سے ہے۔ اب یہاں پہ ایک چیز بتائی گئی ہے، نقطے کی پہچان، جو کہ رحمانی قاعدے میں نے آپ کو تھوڑا سا بتایا تھا، یہاں پہ تفصیلاً ہے، اس کو پڑھتے ہیں۔ نقطہ اس شکل کا ہوتا ہے جس کی کم از کم تعداد ایک اور زیادہ سے زیادہ تین ہے۔ ایک نقطہ کبھی حرف کے اوپر ہوتا ہے جیسے فا، کبھی نیچے ہوتا ہے جیسے بے، اور کبھی درمیان میں ہوتا ہے جیسے جیم۔ اسی طرح دو نقطوں کی بات بھی یہاں پہ آ گئی، دو نقطے کبھی حرف کے اوپر ہوتے ہیں جیسے تے، اور کبھی نیچے ہوتے ہیں جیسے یہ۔ اسی طرح تین نقاط کی بات آ گئی، تین نقطے صرف حرف کے اوپر ہوتے ہیں جیسے سا اور شین۔ یعنی یہاں پہ ایک چیز بہت زیادہ واضح کی گئی ہے، بتائی گئی ہے کہ نقطے کیا ہوتے ہیں، ان علامات کا مقصد ایک لفظ میں کیا ہے، اگر ہم ان نکات کو نکال دیتے ہیں تو کیا وہ لفظ مکمل ہمیں نظر آئے گا۔ اگر میں اس کو چھوٹی سی ایک مثال آپ کے سامنے رکھوں تو یہ با کے نیچے میں یوں کر کے بال پوائنٹ کو رکھتا ہوں تو آپ دیکھتے ہیں تو یہ جسٹ ایک آپ کو لائن سی نظر آ رہی ہے، لفظ مکمل نہیں ہو رہا۔ اسی طرح اگر میں تا کے اوپر یہاں پہ بال پوائنٹ رکھتا ہوں یوں کر کے تو نکات کے بغیر لفظ مکمل ہوگا ہی نہیں۔ اسی لیے یہاں پہ بہت زیادہ وضاحت کی گئی ہے کہ نکات کیا ہوتے ہیں، ان کا عمل دخل ایک لفظ میں کیا ہے، ان کا جو ہے کردار ایک لفظ میں کیا ہے۔ اگر ان نکات کو ہم صحیح طرح سے نہیں سمجھتے تو اس کا پھر نقصان کیا ہو سکتا ہے، وہ تمام چیزیں یہاں پہ بتائی گئی ہیں کہ نکات کی اصل وجہ، نکات کا اصل مقصد کیا ہے۔ مقصد یہی ہے کہ اس سے ایک لفظ جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے، اس کی ساخت مکمل ہوتی ہے، اس کا ایک جو بنیادی اسٹرکچر ہے لفظ کا وہ مکمل ہوتا ہے۔ اگر اب حروف تہجی کی بات کی جائے، یہاں پہ آپ ان تمام کے اندر سے نکات کو نکال دیتے ہیں تو وہ صرف آپ کے سامنے کیا ہوں گے کہ وہ لفظ ہوں گے، یا آپ ان کو علامات کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ ہم نے ان کو پڑھنا کس طرح ہے۔ تو یہ چیز جو ہے پہلے سبق سے میں نے بتانا اس لیے بھی مناسب سمجھا کہ رحمانی قاعدے جو ہم نے پڑھا تھا اس کے اندر یہ چیزیں وضاحت کے ساتھ نہیں بیان کی گئی تھیں، یہاں ہدایات کے اندر نکات کو بہت زیادہ کھل کے وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح جو ہے آگے بھی تھوڑا سا ریڈ کرتے ہیں۔ جی، طلبہ کو جو حروف موٹے پڑھے جاتے ہیں وہ خوب پڑھائیں۔ یعنی اب یہاں پہ دیکھا جائے تو یہاں پہ پے اور را، را کے ادھر اوپر آپ دیکھیں تو پیش کی بھی علامت ہے، اور یہی لفظ یہاں پہ استعمال کیا گیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ تو اس کو سمجھنے کے لیے ہدایت کو پورا ریڈ کرتے ہیں، جیسے خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غائن،
काफ। जिन हरूफ में सीटी की आवाज पैदा होती है इनमें सीटी की आवाज पैदा कराएं। अब देखा जाए तो किन अल्फाज में सीटी की आवाज जो है वो पैदा होती है। अगर मैं सीन को अदा करता हूँ तो इसमें सीटी की आवाज जो है वो वाज़ेह सुनाई दे रही है। इसी तरह स्वाद है तो इसमें भी सीटी की आवाज़ है, यानी इस चीज़ को थोड़ा सा वजाहत के साथ बयान किया गया है। और ये वही चीज़ें हैं कि जो मैं आपको रहमानी कायदे के अंदर उन असबाक में वक्तन फ़वक्तन आपको बताता गया हूँ। अब अगर देखा जाए तो इनमें सीटी की आवाज़ पैदा करें जैसे जा सीन स्वाद, ताकि शुरू हुई से तलबा का तलफ़ुज़ दुरुस्त हो जाए। देखिए अब वही बात सामने आ गई है कि जो मैं आपको पहले पिछले कायदे में बताता गया था कि मेन मकसद क्या होता है अल्फाज को ठीक तरह से अदा करने का, कि इससे हमारा तलफ़ुज़ जो है वो बेहतर होता है। क्योंकि ज़ाहिरी बात है जब हम किसी को कुरान पाक सुना रहे हैं या कोई हमसे सबक सुन रहा है तो वो सुनने वाले को या जिसको आप सुना रहे हैं उसको एक चीज़ का पता चले, उसको एक चीज़ का जो है वो इल्म हो कि ये जो मुझे सुना रहा है इसका तलफ़ुज़ तरीक़ाकार पढ़ने का प्रॉपर एक प्रोफेशनल तरीका है। ऐसा नहीं है कि बहुत टूटा-फूटा तरीका जो है उस तरीके से पढ़ा जा रहा है, एक रवायती अंदाज से कुरान पाक को पढ़ा जा रहा है। नहीं, नहीं, इस तरीके से नहीं, मुकम्मल जो है एक तरीके के मुताबिक जिस तरह से कुरान पाक को पढ़ने का हक है, हमने वो हक जो है वो मुकम्मल तरीके से अहसन तरीके से अदा करना है। और उसकी बुनियादी चीज़ें ही यही हैं जिनको हम समझ के बेहतर तरीके से पढ़ सकते हैं। इस सबक को अच्छी तरह याद करवाएं, जिस जब ये सही याद हो जाए तो दोबारा शुरू कराएं। इस तरह के पहले दाएं तरफ से, फिर बाएं तरफ से, फिर ऊपर से और फिर पीछे नीचे से मशक कराएं। यानी मशक का मतलब ही यही होता है कि आपने जब इसको पढ़ना है, जिस तरह मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं सबक को पहले एक तरतीब से चलूंगा, फिर आपकी ज़हनी आजमाइश के लिए मैं उस सबक को दरमियान से भी सुन सकता हूँ, उस सबक को जो है इख्तिताम से भी सुन सकता हूँ। यानी जब जो एक सबक आपके सामने ये मुकम्मल है इसको मैं यहाँ से भी सुन सकता हूँ, यहाँ से भी। और इसी तरह अगर आप किसी को पढ़ा रहे हैं तो इसी तरीके से आप उससे पढ़ा सकते हैं और सुन सकते हैं। उस्ताद को चाहिए कि तलबा को हरूफ तहज्जी शुरू से आखिरी तक अच्छी तरह ज़ुबानी याद कराएं। अल्हम्दुलिल्लाह हरूफ तहज्जी जो है वो एक इस तरह का बुनियादी चीज़ है कि जो हम स्कूल लाइफ से लेके आगे जब बच्चे जो हैं वो छोटे, हम अपने छोटे किसी बहन भाई को पढ़ा रहे हैं या अपने बेटे को या अपनी बेटी को पढ़ा रहे हैं तो उनमें ये चीज़ें हमारी रोज़ाना की बुनियाद पे रिवाइज होती रहती है। हमें पता है कि हरूफ तहज्जी क्या है, तो इसमें जो होता है वो बहुत ज़्यादा आपको उलझने की ज़रूरत नहीं होगी। वो इंशाल्लाह ताला जल्दी आपको ये चीज़ समझ आ जाएगी। अब इस तमाम के बाद नीचे एक नोट लिखा हुआ है, इसका पढ़ना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे मैंने तजवीदी कायदे के अंदर ना सिर्फ सबक को आपको पढ़ाना है बल्कि मुकम्मल तरीके से एक एक चीज़ जो यहाँ पे लिखी हुई है वो आपको बतानी है। क्योंकि रहमानी कायदे में इतना मार्जिन नहीं था, वहाँ पे हदायत बहुत मुख्तसर सी होती हैं और वही चीज़ें रिपीट हो रही होती हैं, तो इसलिए वहाँ पे पढ़ाने का कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। लेकिन यहाँ पे फ़ायदा बहुत ज़्यादा होगा। अब जैसा कि नोट में वो चीज़ बता रहा है कि अरबी ज़ुबान में हरूफ तहज्जी की तादाद 29 है, बिल्कुल ऐसे ही है। जबकि हमारी कौमी ज़ुबान उर्दू में हरूफ तहज्जी की तादाद 37 है। यानी जो हम बच्चों को स्कूल वगैरह में पढ़ा रहे होते हैं या टीचर उनको पढ़ा रहे होते हैं तो वहाँ पे जो हरूफ तहज्जी इस्तेमाल की जाती है उनमें कुछ हर्फ ऐसे हैं कि जो जायद है, लेकिन अरबी में जो हरूफ तहज्जी है वो आपके सामने मौजूद है और इनकी तादाद भी थोड़ी सी कम है। इसी तरह उर्दू ज़ुबान में 8 हरूफ जायद हैं, वो ये हैं पे, टे, चे, दाल, रा, सा, गाफ और या। यानी यहाँ पे वो चीज़ बता रहा है कि जो हरूफ तहज्जी है उनके अंदर ये वाले अल्फाज वो थोड़े से अजाफी हैं। इनके अलावा चश्मी हा यानी हा से मिलकर बनने वाले हरूफ जैसे भा, फा, था वगैरह भी उर्दू के मुस्तकिल हरूफ हैं।
اس طرح عربی اور اردو حروف تہجی کا فرق بھی بچوں کو ذہن نشین کروائیں. یعنی یہ بہت زیادہ چیز ضروری بھی ہے کیونکہ اردو کی حروف تہجی وہ مختلف ہے. ظاہری بات ہے کہ وہ کس مقصد کے لیے استعمال ہو رہی ہے حروف تہجی، کہ ان کو پڑھنے کے بعد بچہ ایک منظم طریقے کے ساتھ اردو زبان کو نہ صرف بول سکے بلکہ پڑھ بھی سکے. تو اس حروف تہجی کا مقصد وہاں پہ مکمل ہوتا ہے. اسی طرح عربی زبان کے جو حروف ہوتے ہیں ان کے اس حروف تہجی کا جو بنیادی مقصد ہے وہ ظاہری بات ہے، ایک چیز واضح ہے ہمارے سامنے کہ ان کو مکمل کر کے ہم نے قرآن پاک کو پڑھنا ہے اور ایک اچھے، بہتر اور خوبصورت انداز سے. نمبر 2 پہ لکھا ہے اردو زبان میں جن حروف تہجی کو امالہ یعنی بڑی یہ کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے، جیسے با کو بے پڑھا جاتا ہے، ان حروف کو عربی زبان میں الف کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے. دیکھیں یہاں پہ واضح فرق آپ کے سامنے آ گیا کہ یہاں پہ وہ بتا رہا ہے کہ امالہ کس کو کہا جاتا ہے. امالہ کا مطلب ہے یعنی بڑی یہ کے ساتھ کرنے یعنی ادا کیا جاتا ہے ان الفاظ کو ساتھ ملا کر. اسی طرح جیسے با کو با پڑھا جاتا ہے. دیکھا جائے تو فرق آپ کے سامنے آہستہ آہستہ واضح ہوتا جا رہا ہے. یعنی جن حروف کے تلفظ کرنے میں 2 حرف آتے ہیں وہ حروف الف کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں، اور جن حروف کے ساتھ تلفظ کرنے میں 3 یا 3 سے زیادہ حروف آتے ہیں وہ حروف عربی اور اردو زبان میں ایک طرح پڑھے جاتے ہیں، جیسے جیم، شین وغیرہ. اب دیکھیں یہاں پہ کتنا کچھ ایسا ہے، کتنا کچھ نیا ہے، بہت زیادہ کھل کے چیز ہمارے سامنے آ گئی کہ تجویدی قاعدے کا مقصد کیا ہے، اس کو ترتیب مرتب کس انداز سے اور کن کن چیزوں کو سامنے رکھ کے مد نظر رکھ کے ترتیب دیا جاتا ہے. تو اسی لیے تجویدی قاعدہ قرآن پاک پڑھنے سے پہلے ضروری ہے. بہت زیادہ جو اساتذہ کرام ہیں وہ رحمانی قاعدہ مکمل کروانے کے بعد بچے کو قرآن پاک کی طرف لے کے جاتے ہیں. بہت زیادہ بچے جو ہیں وہ اپنی ذہانت کے بلبوتے پر قرآن پاک کو ذرا جلدی پک کر لیتے ہیں، لیکن بہت سے ایسے طالب علم ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یا بڑی عمر کے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو قرآن پڑھنے میں لفظوں کو سمجھنے میں مشکل پیش آ رہی ہوتی ہے، تو ان کے لیے ہی یہ تجویدی قاعدہ ترتیب دیا گیا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ والا سبق تجویدی قاعدے کا آپ کے لیے بہت زیادہ مفید اور فائدہ مند ثابت ہوا ہوگا، اور میں بہت زیادہ پر امید بھی ہوں کہ آپ اس سبق کے ساتھ بھی اسی طرح اپنے آپ کو جوڑ کے رکھیں گے، اپنا ایک طریقہ کار اسی طرح بنا کے رکھیں گے، اپنی روٹین اسی طرح رکھیں گے کہ یہاں بھی آپ نے سبق کے اختتام پہ دہرائی کا سلسلہ جو ہے، جو آپ نے ایک اپنا روٹین اس قاعدے میں رکھی تھی، یہاں بھی وہی رکھنی ہے کہ 2 سے 3 مرتبہ سبق کو لازمی دہرانا ہے، تاکہ بہت سی چیزیں جو مس ہو جاتی ہیں وہ یہاں پہ کلیئر ہو جائیں. اور ایک گزارش جو بہت زیادہ ضروری ہے، اہمیت کی حامل ہے، وہ یہ کہ اس قاعدے کو آپ نے مکمل پڑھنا ہے. اگر رحمانی قاعدے کو آپ نے مکمل طریقے سے نہیں پڑھا یا ویڈیوز کو آپ نے مکمل نہیں دیکھا تو براہ کرم اس قاعدے کو آپ نے بہت زیادہ جو ہے وہ سنجیدگی کے ساتھ لینا ہے، اس کو پڑھنا ہے، کیونکہ یہاں پہ تجویدی جو چیزیں ہیں ان کو بہت زیادہ واضح کیا گیا ہے. ویڈیو کو آپ نے اسکپ نہیں کرنا، سبق کو آپ نے اسکپ کر کے نہیں دیکھنا، مکمل دیکھنا ہے. اور آج اس سبق سے متعلق کوئی بھی سوال اگر آپ کا ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں اور سوالات بھی کر سکتے ہیں. میں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے سوالات کے جوابات وہاں ضرور دیا کروں گا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ جو سبق اور جو قاعدہ آج ہم نے شروع کیا ہے اسی طرح ایک تسلسل یہ ہمارا قائم رہے. اللہ تعالیٰ یہ تسلسل ہمارا بنا کے رکھیں، شوق اور ذوق جو ہے وہ ہمارا قائم رہے، اور اسی طرح جو ہے ہم تجویدی قاعدے کو بھی مکمل کر کے قرآن پاک کی طرف جائیں. تو آج کے اس سبق سے اور آج کی اس ویڈیو سے صرف اتنا ہی. ایک ضروری گزارش جو میں یہاں پہ لازمی آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ
کہ یہاں پہ بہت ایسے سبق ہوں گے جو رحمانی قاعدے سے ملتے ہیں. میں ابھی قاعدے میں ساتھ ساتھ وہی دیکھ رہا ہوں تاکہ میں ان چیزوں کو بھی ساتھ ساتھ ملا کے دیکھتا جاؤں کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو مجھے ریپیٹ کروانی چاہیے اور کون سے ایسے سبق ہیں کہ جن کو مجھے اسکپ کر کے آگے جانا چاہیے. تو وہ میں ساتھ ساتھ دیکھتا جا رہا ہوں. ایک قاعدہ میرے سامنے اسکرین سے ہٹ کے بھی موجود ہے. تو میں دیکھوں گا کہ اس کے اندر کون سے ایسے سبق ہیں جو بہت زیادہ نئے ہیں. تقریباً سارا سبق ہی نیا ہے لیکن بہت سی ایسی چیزیں جو ملتی ہیں ایک دوسرے سے تو ان سبق کو ہم نہیں پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو سبق آج ابھی ہم نے پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.